नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वर्जीनिया हॉल, वो ख़ातून जासूस जिससे नाज़ी डरते थे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस वर्जीनिया हॉल के बारे में जो एक ख़ातून जासूस थी और जिससे नाज़ी डरते थे, इसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे। वो दूसरी जंग अज़ीम के दौरान फ्रांस में 3 बरस तक नाज़ी अहलकारों की नाक के नीचे से जंग की खुफिया दस्तावेज़ात चोरी, इत्तेहादी जासूसों के नेटवर्क मुनज़्ज़म और फ़रार होने वाले कैदियों की मुआवनत करती रही। उसके दुश्मन उसे जासूसों में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक समझते थे और हालांकि एक टांग से मजबूर होने और लंगड़ा कर चलने की वजह से उसे आसानी से पहचाना जा सकता था, ना ताक़ब करने वालों से एक कदम आगे रहती थी। वर्जीनिया हॉल की एक टांग लकड़ी की थी जिसका वज़न 3 किलो था। अपने करीबी साथियों के लिए भी वो एक मुहिम्मा थी। वो मुसलसल अपना हुलिया तब्दील करती रहती थी। वो अचानक कहीं से नमूदार होती और फिर बगैर इतला के गायब हो जाती थी। जंग के गैर मामूली वाक़यात और जान जोखिम वाले कामों के बावजूद लंगड़ा कर चलने वाली वर्जीनिया की ज़िंदगी के बारे में लोगों ने उनकी मौत के बाद ही जाना। उनकी मौत 1980 की दहाई में हुई थी। हाल ही में उनकी सवाने हयात भी शाया हुई, जिस पर अब फिल्म बनाई जाएगी। एक टूटा हुआ ख्वाब। अमरीकी रियासत मैरीलैंड में 1906 में एक दौलतमंद घराने में पैदा होने वाली वर्जीनिया बचपन से ही सफ़ीर बनना चाहती थी। वो अंग्रेज़ी, फ्रांसीसी, इटालियन और जर्मन ज़बानें रवानी से बोलती थी। 20 वर्ष की उम्र में वर्जीनिया अपनी तालीम मुकम्मल करने यूरोप पहुंची। वो वारसा और वीनस और अजमीर में अमरीकी सफारतखानों में बतौर क्लर्क काम किया, लेकिन वो सफारतकार नहीं बन सकी। सोनिया परनेल ने 3 वर्ष तक इस पर तहकीक करके वर्जीनिया की सवाने हयात लिखी है, जिसका नाम वुमेन ऑफ नो इम्पॉर्टेंस है। उसका कहना है कि वर्जीनिया को बार बार इसलिए मुस्तरद किया गया क्योंकि वो एक औरत थी। इससे पहले अमेरिका में किसी औरत को सफारतकार नहीं बनाया गया था। वर्जीनिया हॉल अपने साथियों के लिए भी एक मुहिम्मा थी। 27 वर्ष की वर्जीनिया हॉल का सफारतकार बनने का ख्वाब उस वक्त पूरी तरह टूट गया जब शिकार के दौरान हादसाती तौर पर एक गोली उनकी बाईं टांग में लग गई। उनकी टांग में नसूर की वजह से उनकी ज़िंदगी खतरे में थी, जिसके बाद डॉक्टरों को घुटने के नीचे से उनकी टांग काटनी पड़ी। बीबीसी से बात करते हुए पर्नल का कहना था, वर्जीनिया एडवेंचर से भरपूर टॉम बॉय थी जिन्हें घुड़सवारी और शिकार का शौक था। मजदूरी के बाद उसे एक गैर अहम खातून के तौर पर मुस्तरद कर दिया गया, लेकिन एक रोज़ वो इंतहाई अहम खातून बन गई। पर्नल का कहना है कि मजदूरी के बाद मायूस होकर घर बैठने की बजाय वर्जीनिया ने ज़िंदगी में गैर मामूली चीज़ें करना शुरू कर दी। एक तो वो जानबाज किस्म की थी, लेकिन हादसे ने उसे मज़ीद फौलादी बना दिया। वो ये साबित करना चाहती थी कि उसके ज़िंदा बचने का कोई मकसद है। दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जब वर्जीनिया ने फ्रंट लाइन पर काम शुरू किया, उस वक्त तक अमेरिका जंग में शामिल नहीं हुआ था। वो बमबारी और फायरिंग के बीच में फ्रांस में फौजी एम्बुलेंस चलाती थी। 1940 में नाजियों के हमले के बाद वर्जीनिया कुछ अरसे के लिए फ्रांस से चली गई थी। पर्नल का कहना था, 1940 में फ्रांस से जाने के बाद वर्जीनिया की ज़िंदगी बदल गई। स्पेन में एक रेलवे स्टेशन पर एक बरतानवी खुफिया एजेंट की नज़र उस पर पड़ी और उसने इस एजेंट को मुख्तसर बताया कि अब तक वो क्या करती रही और ये कि आगे बहुत कुछ करना चाहती है। जाते हुए उस एजेंट ने वर्जीनिया के हाथ में अपना फ़ोन नंबर दिया और कहा कि जब लंदन पहुंचो तो मेरे इस दोस्त को फ़ोन करना, वो तुम्हारे लिए कुछ काम निकाल लेगा। इसके बाद वर्जीनिया जासूसी के काम में लग गई। लंदन में वर्जीनिया ने स्पेशल ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव यानी SOE के लिए काम करना शुरू कर दिया। पर्नल का कहना है कि SOE की जानिब से दुश्मन के इलाके में
خواتین کو نہیں بھیجا جاتا تھا، لیکن 6 ماہ میں وہ اپنا ایک بھی ایجنٹ دشمنوں میں شامل نہیں کر سکے تھے۔ 1941 میں جب ورجینیا نیو یارک پوسٹ کی رپورٹر بن کر واپس فرانس پہنچی تو کہا جاتا تھا کہ یہ ایک انتہائی خطرناک مشن تھا جس میں اس کی زندگی کے امکانات 50-50 تھے۔ نازیوں کے خلاف مزاحمت کو منظم کرنے کے اپنے خطرناک مشن کو پورا کرنے کے لیے اس نے مقامی کعبہ خانے کی ایک میڈم جرمین کو اپنے گروپ میں شامل کیا، جو 30 سال کی عمر کے لگ بھگ تھی اور انتہائی گلیمرس ہوا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ جنسی امراض کے ایک ڈاکٹر کو بھی ساتھ ملایا جو اس کے چیف بن گئے۔ پرنل کے مطابق جرمین اپنے سیکس ورکرز کے ساتھ جرمن گاہکوں کی جاسوسی کرتی تھی۔ وہ جرمن گاہکوں کو نشہ آور دوائیں دے کر ان کے پاس موجود اہم دستاویز کی تصاویر اتارتی تھی اور یہ معلومات ورجینیا کو بھیجتی تھی، جو یہ معلومات لندن بھیجا کرتی تھی۔ انہوں نے سیف ہاؤس بنانے شروع کیے اور ان گھروں میں جیلوں سے فرار ہونے والے جنگی قیدیوں کی مدد کی جاتی اور انہیں اسپین واپس بھجوا دیا جاتا تھا۔ پرنل کے مطابق آہستہ آہستہ انہوں نے سرکاری حکام، ریلوے والوں اور دیگر لوگوں کے ساتھ بھی اپنا نیٹ ورک بنایا جو انہیں خوراک، ایندھن اور ہر طرح کی مدد فراہم کر سکتے تھے۔ یہ ایک طرح کی خفیہ فوج بن چکی تھی۔ جلد ہی ورجینیا نے بڑے بڑے آپریشن کر کے ایجنٹوں کو جیل سے نکلوانا شروع کیا، پل اڑانے لگیں اور جرمن قافلوں پر حملے بھی کروائے، لیکن وہ کبھی کسی کے ہاتھ نہیں آئے۔ آہستہ آہستہ جرمنوں نے اس کے بارے میں معلومات کے ٹکڑے جمع کیے اور اسے لمپنگ لیڈی یعنی لنگڑانے والی خاتون کا نام دیا گیا۔ ورجینیا کو بہت محتاط ہو کر چلنا پڑتا تھا تاکہ لنگڑانے کی وجہ سے اس کی پہچان نہ ہو پائے۔ ورجینیا کو معلوم تھا کہ نازی پکڑے جانے پر مردوں سے زیادہ برا سلوک عورتوں کے ساتھ کرتے تھے۔ پرنل کہتی ہیں یہ خوفناک خیال تھا اور ورجینیا جانتی تھی کہ پکڑے جانے پر اس کا انجام کیا ہوگا۔ ورجینیا جانتی تھی کہ پکڑے جانے پر نازی مردوں سے زیادہ برا سلوک عورتوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ برطانیہ کو معلوم تھا کہ اگر ورجینیا جرمنی میں پکڑی گئی تو اس کے ساتھ کیا ہوگا، اس لیے برطانیہ نے اسے واپس فرانس بھیجنے سے انکار کر دیا اور اسے اسپین میں ہی رکھا گیا۔ لیکن ورجینیا فرنٹ لائن پر جانے کے لیے بضد تھی اور 1944 میں وہ امریکی آفس آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کے احکامات پر دوبارہ فرانس میں داخل ہوئی، جو اب پوری طرح نازیوں کے قبضے میں تھا۔ یہاں وہ ایک بوڑھی کسان بن کر پہنچی۔ CIA کے مطابق ورجینیا نے جرمن فوج کے خلاف گوریلا جنگ کے لیے مزاحمت کاروں کی 3 بٹالین تیار کی۔ اس دور کی ان کی ایک تصویر امریکہ میں لگی ہے جس کی رونمائی 2006 میں کی گئی تھی۔ جنگ کے بعد انہیں سروس کراس کے علاوہ دیگر اعزازات سے نوازا گیا تھا، لیکن انہوں نے ہر طرح کی توجہ کو نظر انداز کرتے ہوئے 1966 میں 60 سال کی عمر میں ریٹائر ہونے تک خاموشی سے CIA کے لیے کام کیا۔ پرنل کا کہنا ہے کہ وہ نہیں جانتی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ لوگ اس کے بارے میں بات کریں، اور وہ ایک روایتی خاتون بھی نہیں تھی۔ ورجینیا 1982 میں انتقال کر گئی، لیکن مورخین نے حال ہی میں ان کی غیر معمولی زندگی کے ٹکڑے جمع کرنے شروع کیے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے ورجینیا ہال کے بارے میں بات کی کہ وہ خاتون جاسوس جس سے جرمن کے نازی بہت زیادہ ڈرتے تھے، وہ ایک ٹانگ سے معذور بھی تھی، لیکن اس نے اس کے باوجود بھی ایسے کارہائے سر انجام دیے کہ جرمنی کے لوگ اور نازی اش کر اٹھے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔